अमरीकी वजीर दफा वजीर जंग पीट हेग्सेट जनरल डैन केन के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनका कहना था कि हमारा मकसद वाज़ेह है, ईरान किसी सूरत एटमी हथियार नहीं बना सकता। ईरान के लिए बेहतर होगा कि वो एक अच्छी डील कबूल करे। ईरान का मुहासरा जारी है। दूसरा, अमरीकी फ्लीट चंद दिन में रवाना होगा। अमरीकी फ़ौज ने मुतादिद बहरी जहाज़ कब्जे में लिए और मजीद भी लेंगे। अमरीकी वजीर जंग ने कहा, आबना हुर्मुज़ पर मुकम्मल कंट्रोल है, हमारी इजाज़त के बगैर कोई नहीं जा सकता। ईरान बहरी कज़ाकों की तरह मुख्तलिफ जहाज़ों पर फायरिंग कर रहे हैं। ईरानी छोटी कश्तियों से ऐसे जहाज़ों पर फायरिंग करते हैं जो अमरीकी या इसराइली नहीं। ईरान के लिए बेहतर होगा एक अच्छी डील कबूल करे। अमरीकी वजीर जंग पीट हेग्सेट ने कहा कि ईरान के पास मुआहदा करने का अच्छा वक्त है। अमरीकी जॉइंट चीफ जनरल डैन केन ने भी कहा कि आबना हुर्मुज़ से गुजरने वाले 34 जहाज़ों को वापस मोड़ दिया है। इसी पर बात करने के लिए कामरान खान हमारे साथ मौजूद हैं। कामरान साहब, अमरीकी वजीर जंग जनरल डैन केन के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। आपने भी मुलाहिजा की होगी कि वो ये कह रहे हैं कि मुतादिद बहरी जहाज़ कब्जे में लिए हैं और मज़ीद भी लेंगे। आबना हुर्मुज़ पर एक मरतबा फिर उन्होंने यही बात की है कि मुकम्मल कंट्रोल है और अमरीकी नाकाबंदी जो है वो आलमी सतह तक फैल चुकी है। तो ये सिचुएशन एस्केलेट होती नज़र आ रही है आपको या डी एस्केलेट? जी, ये बाकायदा लग रहा है कि पहले से तयशुदा प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जो कि जो यूएस मिलिट्री लीडर्स हैं, यानी कि जो वजीर दिफा उनके हैं या वजीर जंग है, मिनिस्टर फॉर वॉर, और जो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ, उनकी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी, बेसिकली जो अब तक ब्लॉकेट किया है उसकी परफॉर्मेंस पर और उसके नतीजे में जो कुछ एक्शंस लिए हैं यूएस मिलिट्री ने और जो ब्लॉकेट हुआ है उसके हवाले से ये एक अपडेट थी जो कि उन्होंने शेयर की। आई थिंक ये पहले से तयशुदा प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जो कि हुई और सुबह 8 बजे वाशिंगटन डीसी के टाइम पर ये हुआ। और बेसिकली इसका सारा जो मकसद था वो था उस परफॉर्मेंस को बताना कि ये ब्लॉकेट कितनी इफेक्टिव रही है, ईरान को कितना नुकसान पहुंचाया गया है और इसके नतीजे में स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में जो है वो ईरानी वेसल्स का आना और जाना, वहां से निकल के जाना, वहां पे आना, वो हमने महदूद कर दिया। अमेरिकन का ये दावा था। तो ये अगेन जो अभी लेटेस्ट डेवलपमेंट हुई है जिसमें कि अब्बास अराक्ची साहब ईरानियन डेलीगेशन के साथ इस्लामाबाद पहुंचेंगे, वो उस पर इसकी कोई ज्यादा फोकस नहीं था। लेकिन इसके बावजूद जो वॉर सेक्रेटरी थे यानी कि वजीर जंग पीट हेग्सेट, उन्होंने इस बात में एक जुमला दो जुमले जरूर कहे कि ईरान के पास मौका है कि वो अब डील कर ले। तो ये इस हवाले से सिर्फ इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये दो जुमानी जुमले थे जिसमें उन्होंने कहा कि ईरान के पास मौका है कि वो डील कर ले। तो बराह रास्त कोई इस बात का जिक्र नहीं हुआ कि अब मुज़ाकरात का सेकंड राउंड जो है पाकिस्तान में आगाज होने वाला है। और मेरा ये ख्याल है कि अब हम बहुत जल्द व्हाइट हाउस से और शायद प्रेसिडेंट ट्रंप के ट्रूथ सोशल अकाउंट से हम कुछ सुने इस हवाले से जो बड़ी ब्रेक थ्रू है। और इसका जिक्र अब CNN या दूसरे जो वेस्टर्न चैनल से उस पर आने लगा है कि ये एक बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है जिसमें कि ईरानियन डेलीगेशन पाकिस्तान आ रहा है और वो यूएस से मुज़ाकरात के लिए आ रहा है। ये भी जो है जो वेस्टर्न मीडिया है तमाम, वो इस बात को कह रहा है कि जो ईरानियन डेलीगेशन है वो फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अराक्ची की क़यादत में आ रहा है और वो यूएस से सेकेंड राउंड ऑफ टॉक्स के लिए आ रहा है। मगर अभी हमें इस हवाले से इम्पोर्टेंट बात यह है कि सरकारी तौर पे अमेरिका से, यूनाइटेड स्टेट्स से किसी किस्म का कोई रिस्पॉन्स इस मौजू पे हमें स्पेसिफिक नहीं मिला है जिसमें कि ये कहा गया है कि ईरानी अब मुज़ाकरात के लिए तैयार हो गए हैं, ईरानी हुकूमत, और वो एक डेलीगेशन भेज रहे हैं जिसे फॉरेन मिनिस्टर फिलहाल जो अब तक खबर आई है अब्बास अराक्ची लीड करेंगे और उसका मकसद जो है वो अमेरिका से मुज़ाकरात करना है। अच्छा, तो देखना ये है कामरान साहब, जिस तरह से हम बात कर रहे हैं, आपने भी कहा कि ईरान और अमेरिका की वफूद का आना ही एक बड़ा ब्रेक थ्रू है, इसको कोट भी किया जा रहा है। लेकिन मुज़ाकरात के, अगर हम मुज़ाकरात के बारे में एक मरतबा फिर से बात करें तो आपको नहीं लगता कि स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को लेकर ये जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है ये बॉटल नेक साबित हो सकती है फिर मुज़ाकरात में? जी देखिए, वो बज़ाहिर तो वो बॉटल नेक नहीं है। अगर मुज़ाकरात का मकसद ये है कि किसी नतीजे पे पहुंचना, नतीजे का मतलब ये नहीं कि एंड रिजल्ट, बल्कि कोई इब्तिदाई ब्रेक थ्रू हासिल करना जिससे कि मुज़ाकरात की आगे की सेलिंग आसान हो सके,
تو یہ سب سے آسان ہے، کیونکہ یہ وہ چیز ہے، اسٹریٹ آف ہارمز جو تھی، جب 28 فروری کو امریکہ نے حملہ کیا، اسرائیل نے حملہ کیا ایران پہ، تو اس سے پہلے وہ کھلی ہوئی تھی اور کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. اور اس کے بعد سے جیسے ہی یہ حملہ ہوا، اس کے بعد پھر ایران نے اسٹریٹ آف ہارمز کو ایک طرح سے ویپنائز کیا اور اس کو بلاکیڈ وہاں پہ انہوں نے کر دیا، اس کا بلاکیڈ سامنے آیا. اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ پھر اب یہ تو کچھ 2 ہفتے پہلی بات ہے کہ اس کے جواب میں امریکہ نے اپنا ایک بلاکیڈ کر دیا، اس نے اپنی ناکہ بندی کر دی. اور اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ ایران کی کسی ویسل کو، میری ٹائم ٹریفک کو، وہ ایرانی کسی پورٹ پہ آنے نہیں دے گا، وہاں سے جانے نہیں دے گا. تو یہ کمپلیکیٹڈ سچویشن تو ابھی ہوئی ہے، یہ جنگ کے بعد کی صورتحال ہے، اور یہ اتنی آسان ہے حل ہونا کہ یہ تو اب سے کچھ دن پہلے کی بات ہے کہ ایران نے اپنے تئیں وہ اسٹریٹ آف ہارمز کو کھول دیا تھا، اس انڈرسٹینڈنگ پہ، اس یقین پہ کہ اب امریکی بھی جو ہے وہ اسٹریٹ آف ہارمز کو کھول دیں گے، اپنا بلاکیڈ ختم کر دیں گے. وہ تو امریکہ کا فیصلہ تھا کہ انہوں نے نہیں کھولا، جس کی وجہ سے یہ صورتحال پیچیدہ ہو گئی، کمپلیکیٹ ہو گئی، اور پھر ایرانیوں نے دوبارہ اپنا بلاکیڈ لگا دیا. تو جس طرح سے یہ بلاکیڈ ہوا ہے، یہ خود ثابت کر رہا ہے کہ اس کو اٹھانا اور اس بہت بڑے تنظیم کو ختم کرنا سب سے آسان ہے اس پورے مذاکرات میں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پہلے تو ابھی یہاں پہ دیکھنا ہے کہ امریکہ کا کیا رد عمل آتا ہے، سرکاری رد عمل اس حوالے سے کیا سامنے آتا ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ کیا کہتے ہیں. پھر ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ، اس کا وفد جو ہے وہ آنے کے لیے اس کی کیا اطلاعات آتی ہیں. یہ ہمیں معلوم ہے کہ امریکی نظام جو کہ ترتیب دیا گیا تھا گزشتہ ہفتے، جب کہ وائس پریزیڈنٹ جے ڈی وینس اور امریکن ڈیلیگیشن آنے تھا مذاکرات کے لیے سیکنڈ راؤنڈ کے لیے، وہ بڑی حد تک اب بھی موجود ہے پاکستان کے اندر. وہ پورا نظام اب بھی موجود ہے، اور وہ بھی شاید اسی پیش رفت کا منتظر تھا، یا ان کو یہ خیال تھا کہ بہرحال سیکنڈ راؤنڈ آف ٹاکس ہوگا، جیسے کہ پاکستان کو بڑا زبردست کانفیڈنس تھا کہ وہ اپنی کوششوں میں کامیاب ہوں گے اور دوسرے راؤنڈ کو ممکن بنائیں گے. اسی طرح سے امریکی نظام جو ترتیب دیا گیا تھا، جو سیکیورٹی نظام، لاجسٹکس، یہ تمام چیزیں جو تھی وہ بڑی حد تک جو ہے وہ اسلام آباد میں رکھی گئی تھی. امریکیوں نے انہیں جو تھا وہ ہٹایا نہیں تھا، اس کو ڈسمینٹل نہیں کیا تھا. تو وہ نظام تیار ہے. اب صرف انتظار یہ ہے کہ امریکہ سے سرکاری اور باقاعدہ رد عمل آئے اس خبر کا کہ ایرانی آ رہے ہیں اور بات چیت کرنا چاہتے ہیں، سیکنڈ راؤنڈ آف ٹاکس کو شروع کرنا چاہتے ہیں. پھر آپ کو معلوم ہے کہ ظاہر ہے کہ امریکہ میں جب یہ فیصلہ ہوگا، طے ہوگا، اس کے بعد امریکی اگر جو وہاں سے چلے گا وفد، جو بھی ہوگا، جو بھی اس کو لیڈ کرے گا، اس کو پھر لگیں گے 15-18 گھنٹے. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ پرہیپس یہ جو اگر یہ ساری چیزیں معمول کے مطابق ہو جائیں، اور جیسے ہم سوچ رہے ہیں، جو ہماری توقعات ہیں، جو منظر ہمیں نظر آ رہا ہے، تو کل شاید شام تک جو ہے یہاں پر امریکی ڈیلیگیشن بھی آ جائے، اور پھر ہم اتوار کے روز جو ہے پرہیپس جو ہے وہ باقاعدہ کوئی اگر مذاکرات جب ہو تو اس کا ہم اتوار کو ہم سمجھے کہ وہ مذاکرات اتوار کو ہو سکتے ہیں. کل کا پورا دن اب میں یہی سمجھ رہا ہوں کہ اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ایرانی ڈیلیگیشن کب آتا ہے. ان کے اپنے سیکیورٹی مسائل ہیں، وہ ان کا ارائیول، ان کا ڈپارچرز، وہ بہت ہی ایک خفیہ عمل ہوتا ہے، تو وہ ہمیں نہیں معلوم کہ وہ کیسے ہوگا. کل کا روز تو آپ کے نزدیک انہی چیزوں میں گزر جائے گا، اور اتوار کا روز ہوگا جب باقاعدہ مذاکرات شروع ہوں گے.